बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिसालें आप लोगों ने लिख ली हैं जी, चलें चेक करते हैं। मेरे चेक करने का तरीका ये होता है, अब ऐसा अगर मैं करूँ ना, एक एक की कापी चेक करो जनाब, वहाँ पर टिक्के लगाऊँ, मेरा ख्याल है बहुत टाइम लग जाएगा। आप लोग ईमानदारी से मेरे मुताबिक आप काम करो, जहाँ पे मिसाल गलत है वहाँ पे तस्दीक करो, और अगर सही है तो आप टिक लगा लो वहाँ पे, और नकल नहीं करनी है, आपने नकल नहीं करनी। अब ये नहीं है कि काम हो रहा है और सारे दिन आप कहानियाँ करके नाल काम जो है ना वो देखा जा रहा है। आप लोगों ने ऐसा नहीं करना, अपना काम करें, कोई मसला नहीं। गलत है कर दें, गलत करते हैं कोई मसला नहीं, बिल आखिर आपको आ जाएगा। और अगर आप नकल मारेंगे तो फिर नहीं आएगा। सही है। पहली मिसाल में अब है, आपकी 3 आते हैं, यहाँ पे दूसरी आदत है, सिर्फ मुअन्नस औलाद मौजूद है, सुदुस मा तासी, सुदुस मा तासी। बिन अकेली हो, आपको मैंने बताया उसकी 2 आते हैं, अकेली हो तो उसको निस्फ के सानी के साथ आ जाए। उसूल नंबर 3, तो मसला हम बनाते हैं 6 से। इसको आधा दिया निस्फ, और इसको छठा हिस्सा 1 दिया, और जो 2 बच गया था वो भी इसको दे दिया असबा होने की वजह से। मुज़क्कर औलाद मौजूद है तो बाप की कौन सी हालत है? पहली हालत है सुदुस, और ये दोनों क्या होंगे? असबात, बेटे असबा होते हैं। तो मसला ये आएगा किससे? 6 से, छठा हिस्सा 1 और 5 इनको। यहाँ पे बेटे बेटी को असबा बना देंगे, आपको मैंने बताया हुआ है। और मुज़क्कर औलाद मौजूद है, आपको क्या देंगे? छठा हिस्सा सुदुस। मसला बनाएंगे 6 से, इसको 1 देंगे और इनको बाकी जो बचेगा 5 को हम उसको दे देंगे। यहाँ पे सिर्फ मुअन्नस औलाद मौजूद है, बेटियों को आप पहले दे रहे हैं, ये इसको दे दें, ठीक है, सुदुस मा तासी, सुदुस मा तासी। और बेटियां 1 से ज़्यादा उनको क्या देते हैं? सुलुसान। तो एक ही फरीक से हैं। सुलुस का मसला बड़ा है, उसूल नंबर 2, हम मसला बनाएंगे 6 से, और इसको छठा हिस्सा 1 देंगे, और इसको जो तीसरा हिस्सा है डबल करके देंगे। तीसरा हिस्सा 2 है, 2 जमा 2, 1 बच गया वो हम इसको दे देंगे। सिर्फ मुअन्नस औलाद मौजूद है तो बाप की कौन सी हालत है? सुदुस मा तासी, ठीक है जी। और ये अकेली बेटी को क्या देते हैं? निस्फ। डिसप्ली के सानी के साथ आ जाए, मसला किससे बनाते हैं? 6 से। इसको तीसरा 3 दे दिया आधा, और इसको छठा हिस्सा 1, और बाकी 2 बच गए वो भी हमने इसको दे दिए। अलर्ट होके बैठेंगे, अलर्ट होके, ये ना सोचने के बाद में हम चलो वीडियो देख रहे हैं घर में जाके, इधर मुतवज्जो। बेटा बेटियों को क्या बना देता है? असबा। मुज़क्कर औलाद मौजूद है, आपको क्या देंगे? सुदुस, पहली हालत है। और मसला बनाएंगे उसूल नंबर 1 के मुताबिक 6 से, इसको 1 और इनको 5। 4 बेटियां, 1 से ज़्यादा बेटियां हैं, बेटियों को 1 से ज़्यादा क्या देते हैं? सुलुसान। और सिर्फ मुअन्नस औलाद हो, बाप की कौन सी हालत है? सुदुस मा तासी। इतनी मिसालें अगर बंदा कर लेना, अगर जितने में दूँ आप लोग ईमानदारी से करो और करते रहो, मैं कहता हूँ ये भूलती नहीं है भाई आपको। हाँ जी, मरते दम तक नहीं भूलेगी, बल्कि मरने के बाद मुझे लगता है जन्नत में भी जाके नहीं भूलेगी। ये वहाँ पर भी आप हिस्से जो है ना वो बांटोगे, और ये जो है ना वो बता रहा है, अगर किसी ने हिस्सा बनवाना आएगा 10 दो, मैं कहता अगर जन्नत के टुकड़े का झगड़ा पड़ गया ना तो ये मेरा या उसका है, इसके कितने हिस्से होंगे? ये पहुँच जाएंगे मुझे आता है। हाँ जी, तो यहाँ पे मुकदमा मैं कर रहा हूँ। अच्छा, मसला बनाएंगे 6 से, इनको जो तीसरा हिस्सा है 2 वो डबल करके हम देंगे, और छठा हिस्सा 1 दिया, बाकी 2 बच कर वो भी हम इसको दे दिए। और यहाँ भी 1 से ज़्यादा बेटियाँ हैं, इन तीनों को क्या मिलेगा? सुलुसान। तो सिर्फ मुअन्नस औलाद है, अब सुदुस मा तासी, अब सुदुस मा तासी। मसला किससे बनाएंगे? मसला 6 से बनाएंगे, छठा हिस्सा 1 इसको दिया, 4 इसको दिया, और 1 बच गया वो हमने इसको दे दिया। अब यहाँ पे बिंत जो है ना ये काफिर है। आपको एक बात मैंने कहा ना, मैं आपको जैसे जैसे हम आगे चलेंगे ना तो मैं आपको चीज़ें बताता जाऊँगा, मैं जैसे जैसे आगे चलेंगे चीज़ें मैं आपको बताऊँगा। अब काफिर मुसलमान का वारिस नहीं है, और मुसलमान काफिर का वारिस नहीं है हमारे मज़हब के मुताबिक, ठीक है। ला यरिसुल मुस्लिम अल काफिर वल काफिर अल मुस्लिम, इस तरह की हदीस आती है। तो इसलिए इसका होना और ना होना बराबर है, इसका एतबार ही नहीं। जब ये वारिस नहीं तो इसका एतबार नहीं, ये महरूम है, ये महरूम है। इसको क्या कहेंगे? महरूम। एक होता है महजूब,
وہ میں آگے چل کے آپ کو بتاؤں گا. ایک ہوتا ہے محجوب اور ایک ہوتا ہے محروم. ٹھیک ہے, اس کو نہیں ملے گا, گویا باپ کی اولاد ہے ہی نہیں, باپ کی اولاد ہے ہی نہیں. تو یہ اشباہ اور مسئلہ بنائیں گے ہم ایک سے. ایک میرا دوست ہے, اس کے والد صاحب نا 25 سال سے ہائی کورٹ کے وکیل ہیں, وہ 25-30 سال سے, ابھی وہ بھی مطلب وکیل ہے. اس نے مجھے ٹیلی فون کیا 1 مہینہ پہلے کی بات ہے, کہتے ہیں میرا کیس ہے تو آپ اس کی دلائل ڈھونڈ کے دو. میں نے کہا بھائی کیا دلائل ڈھونڈ کے دوں؟ کہتے ہیں میرے پاس ایک عورت آئی ہے, لڑکی ہے وہ, اور وہ کرسچن سے مسلمان ہو گئی, اس نے مسلمان کی شادی کر لی. اب اس کا والد بہت ہوا ہے, وہ کافی پراپرٹی ہے, تو اس کو وہ حصہ نہیں دے رہے. وہ کہتے ہیں تمہیں حصہ یہ ملتا نہیں ہے, آپ کوئی جگہ نکال کے دوں. میں نے کہا بھائی یہ مشہور بات ہے اور یہ مسلم اصول ہے, سب لوگ جانتے ہیں کہ مسلمان, اب اس کو چاہیے تھا اگر وہ پراپرٹی لینی ہے تو پھر وہ نہ ہوتی. وہ اگر وہ پراپرٹی کی وجہ سے اتنی زیادہ پریشان ہے تو پھر وہ ہوتی نا. اب اگر وہ ہو گیا پراپرٹی, اس کو چھوڑنا پڑے گا. کہتے نہیں جو ہے نا وہ جو ہے آپ کو نکال کے دو ہر صورت. میں نے کہا بر چلو کوئی نہ کوئی, ہر جگہ میں کوئی نہ کوئی اختلافات ہوتے ہیں, یہ میں اضافی بات آپ کو بتا رہا ہوں. تو میں نے کہا ہاں, بعض لوگوں نے یہ کہا ہوا ہے کہ جو مسلمان ہے وہ کافر کا وائرس ہے اور کافر مسلمان کا وائرس نہیں ہے. کہتے یہ کدھر ہے؟ میں نے کہا وہ ایک حدیث آتی ہے الاسلام یعلو ولا یعلا, اسلام غالب آئے گا, اسلام بلند رہے گا اور اس پر کوئی چیز بلند نہیں ہوتی. تو میں نے کہا یہ اصول کو بعض لوگوں نے لے کر نا یہ فتویٰ دے دی ہے, اگر ہم یہ کہیں کہ دونوں وائرس نہیں ہے تو یہ کام خراب ہے. ہاں مسلمان وارث ہیں, فائدہ لے گا ادھر سے, مسلمان ادھر سے فائدہ لے گا لیکن دے گا نہیں, تاکہ ہم بلند رہیں. میں نے کہا پھر اب یہ, میں نے کہا لیکن جب یہ آپ کسی ہائی کورٹ کی جج کے پاس جا کے جب یہ چیز رکھو گے نا, ٹھیک ہے, وہ میں نے عام نہیں لکھا ہوا, یہ بات کتابوں میں ایسی باتیں لکھی ہوئی ہیں. میرے پاس وراثت کی بات عربی کتابیں اور اس میں جو شروحات میں یہ بات لکھی ہوئی ہے. میں نے کہا لیکن یہ بات چلنی نہیں ہے, جو مشہور چیز ہے وہ وہی ہے. ہاں یہ ہے کہ مطلب کوئی اور آپ کہیں اور سے کوئی ذریعہ ڈھونڈ لو, ہاں, یا باپ نے کوئی ہبہ کیا ہو یا کوئی وصیت کی ہو, مطلب اس ضمن میں اگر کوئی چیز اس کو ملتی ہے وہ تو ہو سکتا مل جائے, لیکن یہاں پہ چیز نہیں ملے. سمجھ آ گئی؟ ہاں جی. ابن کافر ہے تو گویا اس کا اعتبار نہیں, تو یہ اس کو اسبا نہیں بنائے گا. اب اکیلی بیٹی ہے تو اس کو ہم دیں گے نصف, اکیلی ہے, اور باپ کو سدس مات تاثیر. ٹھیک ہے, اور اس طریقے ثانی کے ساتھ آ جائے اصول نمبر 3. مثلا ہم بنائیں گے 6 سے, اور اس کو 3 اور اس کو چھٹا حصہ 1 اور 2 بچ کے وہ بھی ہم اس کو دے دیں گے. اب یہ دونوں ہی کافر ہیں تو لہٰذا یہ دونوں کیا ہو جائیں گے؟ محروم. ان کو محجوب نہیں لکھنا بھائی, ان کو محجوب نہیں لکھنا. محجوب اور محروم میں بڑا فرق ہے. میں نے کہا میں آپ کو آگے چل کے بتاؤں گا, بس اتنا یاد رکھو, there is wide difference between both محروم اینڈ محجوب. انگلش پڑھتے ہیں اس لیے انگلش پڑھنے والے اسٹوڈنٹوں کو انگلش میں بتانا پڑتا ہے. اچھا بھائی, تو یہاں پہ یہ اسبا ہے مسئلہ, ٹھیک ہے, اور یہاں بھی اسبا ہی ہے, اولاد نہیں. مسئلہ کس سے بنائیں گے؟ ایک. چلیں آج اتنا کافی ہے. آپ لوگوں نے مثالیں جو ہے نا آپ نے یہ دوبارہ حل کرنی ہے اگر آپ نے نہیں کی ہوئی تھی, اور اگر کی ہوئی ہیں تو آپ نے پھر تقابل کر لینا ہے, اور کل انشاءاللہ مزید آگے چلیں گے ہم اور مثالیں حل کریں گے.